आदाब नाजरीन। मैं अबू हुज़ैफ़ा और आप देख रहे हैं एचआर के स्टूडियो। आज के मौजू में हम मोहम्मद कुली कुतुब शाह के बारे में तफसील से गुफ्तगू करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज का टॉपिक। पहले मोहम्मद कुली कुतुब शाह तक पहुंचने से पहले चंद चीज़ें बैकग्राउंड के तौर पे आपके जहन में होनी चाहिए, ताकि आप उन सारी चीज़ों को कनेक्ट कर सके जिस माहौल में कुली कुतुब शाह की परवरिश हुई है, और उसके बाद उनकी ज़िंदगी पर उनकी परवरिश, उनके माहौल, उनके दौर का पूरा असर पड़ता है। तो सबसे पहले देखते हैं सुल्तान कुली कुतुब अल मलिक। ये जो गोलकुंडा के बानी थे, ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह के दादा थे। 90 साल की उम्र में इनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था, और ये 1543 का वाकया है। इनके कत्ल में ऐसा कहा जाता है कि सबसे बड़ा जो हाथ था वो जमशेद कुली का था। जमशेद कुली और इब्राहिम कुली जो कि भाई थे, और ये इनका बेटा था। तो इसके 1543 में जब जमशेद कुली तख्त पर बैठता है, और इसकी 1550 तक इसकी हुकूमत रहती है। जमशेद कुली जैसे ही तख्त पर बैठता है, इसे ये अंदाज़ा होता है, क्योंकि इसने एक साजिश के तहत तख्त को हथियाया था। इस वजह से इसे ये डर था कि उसके जो दूसरे भाई थे और रिश्तेदार थे और जो उनके मुखालिफ थे, वो उसे कहीं उससे नुकसान ना पहुंचाए। इसके लिए उन्होंने ऐसी तमाम साजिशें की उन लोगों को हटाने के लिए। इसके अलावा उनमें से बहुत सारों को उन्होंने कत्ल भी किया। इसी डर से ये जो इब्राहिम कुली, जो मोहम्मद कुली कुतुब शाह के वालिद थे, उस वक्त इनकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 12 साल थी। ये किसी तरह से अपने आप मौका को गनीमत जानकर वहाँ से इसे विजयनगर भी कहा जाता है। ये एक हिंदू साम्राज्य था, उस वक्त बहुत बड़ी ताकत हुआ करती थी ये विजय। वहां जाकर पनाह लेते हैं और लगभग 7 साल तक ये वहां पनाह गुज़ीर रहते हैं। उसके बाद ऐसा होता है कि 1550 में जब जमशेद कुली का इंतकाल होता है, तो उसके बाद उसके जो उमरा होते हैं वो उसके बेटे सुबहान कुली को तख्त पर बैठाने की कोशिश करते हैं, और उसे बैठा भी देते हैं। लेकिन मौके की गनीमत पाकर विजयनगर से जो एक शहजादा यहाँ से भागा था और पनाह गुज़ीर था, पूरी तैयारी के साथ आता है, और उसके बाद सुबहान कुली को तख्त से उतार देता है, और उसके बाद गोलकुंडा पर उसका कब्जा हो जाता है। सुबहान कुली जमशेद कुली का बेटा था, और ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह का चचाजाद भाई हुआ। अब इसके बाद यहाँ तक की कहानी ये थी। इसके आगे ये देखिए कि इब्राहिम कुली जब तख्त पर बैठता है, इब्राहिम कुली, ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह के वालिद, जब तख्त पर ये बैठता है, ये चूंकि 7 साल तक और अपने बचपन के दिनों विजयनगर में गुजार चुका था। एक ऐसी सल्तनत जो हिंदू रस्म व रिवाज से चलती थी, उसके अंदर इन्होंने गुजारा था। इनकी परवरिश में उन सारे असर व रसूख थे। इस वजह से इन्हें कहा जाता है कि ये अपनी हुकूमत में एक सेकुलर राजा के तौर पे जाना जाता, और दूसरे फरीक के लोगों को भी ये अपनी हुकूमत में जगह देता था। इसकी जिंदा मिसाल ये है कि इसने एक हिंदू रानी से शादी की थी, जिसका नाम था भागीरथी, और कहा जाता है कि ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह की माँ थी भागीरथी। तो यहाँ तक, और इनका भी असर हम आगे देखेंगे कि भागीरथी के किरदार और उनके असर और रसूख का असर किस तरह से मोहम्मद कुली कुतुब की जिंदगी पर पड़ता है। हम अभी इस बैकग्राउंड को जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से कुली कुतुब शाह की परवरिश हुई। तो उनके वालिद 1550 से 1580 तक हुकूमत करते हैं। 1580 में जब इनका इंतकाल होता है, तो 1580 में इंतकाल होता है तो उस वक्त तख्त के दावेदार बहुत सारे होते हैं, क्योंकि इनके 6 बेटे थे और इनमें तख्त ताज के लिए लड़ाई हो रही थी। तो इनका जो सबसे बड़ा बेटा था अब्दुल कादिर दावेदार था। इसके बाद एक दूसरा बेटा था। तीसरे नंबर पे मोहम्मद कुली कुतुब शाह का नंबर आता था, ये तीसरे नंबर पे था। ये उन दोनों में पढ़ा लिखा तो कम था इल्म और हिकमत के लिहाज से, लेकिन ये फन और इसे फनून लतीफ़ा पे अच्छी महारत थी। ऐसा कहा जाता है कि इसके वालिद की भी यही ख्वाहिश थी कि इनके इंतकाल के बाद इनका जानशीन मोहम्मद कुली कुतुब शाह बने। आइए अब डिटेल में जो मैंने पॉइंट्स यहाँ पे दिए हैं वो आपको बता चुका हूँ कि कुतुब शाह गोलकुंडा का 5वां बादशाह था। इसकी हुकूमत तकरीबन 31 साल तक थी। हाँ, 31 साल तक थी। ये आपको
1580 से 1600 1611 तक इनकी हुकूमत थी। 1580 से 1611 तक इनकी हुकूमत थी ये। और इसकी पैदाइश जो थी वो 1565 में पैदाइश है। यानी कि ये जो दौर है ये लगभग 31 साल पे है। और इनकी अगर टोटल उम्र देखी जाए कुली कुतुब शाह की तो वो 43 साल की होती है। इन्होंने जो कुछ भी किया वो 43 साल के अंदर ही किया। यहाँ पे देखिए माहनामा में दर्ज है, ये एक तारीखी किताब है, इसमें दर्ज है कि कुली कुतुब शाह की माँ एक हिंदू थी जिसका नाम भागीरथी था। भागीरथी जैसे मैंने आगे बताया कि ये इब्राहिम कुली कुतुब शाह की बीवी थी और विजयनगर से इसका ताल्लुक था। कि डिटेल में मैं उन सारी चीज़ों को जो अभी मैंने कहानी के तौर पे आपको सुना रहा था, अब आप पॉइंट वाइज उसे आसानी से, ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए और आपको अच्छे से याद भी हो जाए। इब्राहिम कुतुब शाह के इंतकाल के वक्त उसके लड़कों की तादाद 6 थी और उनमें कुली कुतुब शाह तीसरे नंबर पर था। उस वक्त उसकी उम्र 15 साल थी। उसके बड़े भाई का नाम अब्दुल कादिर था जो कि तख्त के दावेदारों में से एक था, मगर सियासी जंग ने इसको रूपोश होने पर मजबूर किया और साथ ही उसकी मौत के राज भी रूपोश रहे। चूंकि साजिश चल रही थी और किस तरह से 6 इनके साहिबजादे थे, तो इसमें जाहिर सी बात है बहुत इख्तिलाफ था और लोग इस तरह से, ये बड़ा बेटा था तो शायद इसको ये ख्वाहिश होगी कि इसी को बनना चाहिए, लेकिन उमरा ने और जो दूसरे लोगों ने थे इन्हें इसको नापसंद किया और जिस वजह से ये साजिश का शिकार हुआ और इसे तख्त छोड़ना पड़ा। तख्त तक ये पहुंच नहीं पाए, लेकिन बाद में एक जगह अहम किरदार के तौर पे ये वापस आता है, वो हम बताएंगे। किसी दूसरे नाम से ऐसा अंदाजा लगाया जाता है। इसके अलावा जो दूसरा भाई था हुसैन कुली, उस वक्त इसकी उम्र 20 साल की थी। 20 साल थी इसकी उम्र, 15 साल कुली कुतुब शाह के थे। वो अपने तमाम भाइयों में इल्म हिकमत के लिहाज से बरतर था। इल्म हिकमत के लिहाज से बरतर था ये, और ये भी दावेदारों में था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह की तख्त नशीनी भी एक साजिश के तहत हुई थी। कुतुब शाह को तख्त तक पहुंचाने में राय राव का बहुत बड़ा हाथ था। यह भी कहा जाता है कि इसके वालिद की यही पसंद थी कि इसके इंतकाल के बाद मोहम्मद कुली कुतुब शाह तख्त पर बैठे। राय राव ने मोहम्मद कुली कुतुब शाह को क्यों प्रेफर किया? क्योंकि इसका ताल्लुक कहीं ना कहीं भागीरथी से था। एक हिंदू होने के नाते इसके असरात थे, तो इस वजह कुतुब शाह का इसने वो किया। आइए आगे देखते हैं। मोहम्मद कुली कुतुब शाह की शादी 18 साल में हुई थी। शाह मीर तबा इसके खुसर थे। इसकी मलका से इसको एक औलाद थी जिसका नाम था हयात बख्शी बेगम। ये शाह मीर तबा इनका ताल्लुक ईरान से था। हयात मीर बख्शी बेगम जो थी ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह की इकलौती बेटी थी और इसने अपनी इस बेटी को चहेते भतीजे शहजादा मोहम्मद सुल्तान से शादी कराई और बाद में उसे अपना जानशीन बना दिया। शहजादा सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह कुली कुतुब शाह के छोटे भाई मोहम्मद अमीन का बेटा था। अब यहाँ पे देखिए कि अपने भाई से इसकी शादी करवा रहा है। ऐसा होता है कि ये दावेदारों में से नहीं था, जिस वजह से ये इसे पसंद करता था और उसके बाद उसने अपने इज़्दिवाजी जिंदगी में अपने बेटी और इसके बेटे को इस रिश्ते को मुकम्मल करने के लिए और ज्यादा किया। सुल्तान को अदब से ज्यादा लगाव था। वो मैदानी जंग से ज्यादा अदब और फनून लतीफ़ा में ज्यादा टाइम देता था। इब्तदाई दौर में जब वो हुकूमत और सल्तनत इसके नाम होने वाली थी, तब उसने कुछ जंगें की थी और वो भी छोटी मोटी बगावतें थी। इसके दौर में कोई ज़्यादा जंगोजदल होती नहीं है और ये एक बहुत ही मुस्तहकम हुकूमत इस दौर में होती है, जिस वजह से इसे फ़नून लतीफ़ा, अदब और दूसरी चीज़ों का पूरा टाइम मिलता है और ये उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर भी बन जाता है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह शुमाली हिंद में अकबर आजम और बेजापुर के इब्राहिम आदिल शाह सानी जगत गुरु का हम असर था। आप ये याद रख सकते हैं कि इब्राहिम आदिल शाह सानी आदिल शाही दौर का बादशाह था और उसका हम असर मोहम्मद कुली कुतुब शाह था। जब मोहम्मद कुली कुतुब शाह था तो उसका वहाँ पे शुमाली हिंद में जो मुग़ल हुकूमत थी उसका अकबर वहाँ पे हुकूमत कर रहा था। बाद में अभी अकबर का जिक्र आएगा कि किस तरह से इन दोनों के हम असर होने की जो दलील है वो बाद में अभी आपके सामने आएगी।
تو یہ تو ہو گئی کہ کس طرح سے وہ تخت پہ بیٹھے. اس کے علاوہ دیکھیں فن تعمیر، حکومت کرنے کے بعد کس طرح سے جب حکومت آتی ہے اس کے بعد یہ حکومت میں کس طرح سے رہتے ہیں. ہم محمد قلی قطب شاہ کو صرف زیادہ سے زیادہ شاعری کے طور پہ جانتے ہیں اور اردو کے پہلا صاحب دیوان کے طور پہ جانتے ہیں. آئیے یہاں پہ دیکھتے ہیں فنون لطیفہ کے علاوہ اس نے کس طرح کی کیا کیا چیزیں کی ہے. 1591 میں حیدر نگر کی تعمیر و تدوین کا آغاز کیا. چار مینار 1592 میں مکمل کیا. شاہی عاشور نامہ دارالشفا 1595 میں. جامع مسجد 1597 میں بنوائی. اس کے علاوہ خدا داد محل، محل کوہ طور، ہنا محل، چندن محل، سجن محل، ندی محل وغیرہ بنوائے. آپ کو پتا ہوگا، آپ کو یہ چیزیں معلوم ہونی چاہیے کہ محمد قلی قطب شاہ بہت ہی عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزارتا تھا اور اس نے حسیناؤں کے لیے ایک بڑا سا محل بھی بنایا تھا اور ہر حسینہ کے لیے الگ الگ اس میں ایک منزل تھی، جس میں ایک منزل حیدر محل کے بھی نام سے تھی، جس میں اس کی سب سے محبوب محبوب اس کی جو معشوقہ تھی، جسے وہ جو ایک ہندو تھی، اس کا نام تھا بھاگمتی، جس کے نام پہ اس نے ایک شہر بھی بسایا تھا حیدرآباد، اور بعد میں اس کا نام تبدیل کر کے بھاگمتی سے حیدر محل رکھ دیا تھا. خدا داد محل 8 منزلوں پر مشتمل تھا. یہ خدا داد محل ایک جو محل تھا وہ 8 منزلوں پر، جس کی 5ویں منزل کا نام حیدر محل تھا. اس میں یہی اس کی محبوبہ رہا کرتی تھی. قلی قطب خود ہی ایک بہترین خوشنویس تھا. یہی وجہ ہے کہ اس کے عہد کی عمارت میں ہر قسم کے خطوط کے نمونے ملتے ہیں. قلی قطب شاہ فن تعمیر اس نے کرائی. اس کے علاوہ ایک جو بڑی خصوصیت تھی اس کی، وہ خود ایک خوشنویس تھا اور ان کا نمونہ اس دور کی عمارتوں پہ آپ کو مل جائے گا. وہ ساری چیزیں ابھی بھی آپ کے سامنے، آپ جب جائیں گے تو اس طرح سے ان چیزوں کو، خوبصورتی کو اندازہ لگا سکتے ہیں. بہت سارے جب وہاں سے غیر ملکی شائقین، غیر ملکی لوگ جب وہاں پہ آئے تھے تو تاریخ میں ایسا ملتا ہے کہ وہ اس دور کا سب سے خوبصورت شہر تھا. وہ مذہبی نقطۂ نظر سے شیعہ عقائد کا پیرو تھا. اس کی تصدیق سیدہ جعفر کے مطابق، اس کی تصدیق اس بات سے ہوتی ہے کہ بہت ساری کتابوں میں اس کا ذکر ملتا ہے. ڈاکٹر سیدہ جعفر کے مطابق 1581 میں اس نے اپنے سکے پر علم کے نشان کا اضافہ کیا جو امام حسین سے اس کی عقیدت کا مظہر ہے. فیضی نے 1595 سے قبل شہنشاہ اکبر کو خبر دی کہ گولکنڈہ کا حکمراں شیعیت کی طرف بہت زیادہ مائل ہے. فیضی وہ شخص ہے جو اس وقت گجرات کو اکبر نے فتح کر لیا تھے، اس لیے کچھ لوگوں کو وہاں پہ رکھا تھا کہ دکن کے حالات ان کو لکھ کر بتا سکے کس طرح کی حکومت چل رہی ہے، کیا چیزیں ہیں، کیا رسم و رواج ہے، اور روزانہ کی اپڈیٹ وہ دیتے تھے. تو اس طرح سے انہوں نے، وہی فیضی نے گولکنڈہ کے اس راجہ محمد قلی قطب کے بارے میں لکھا تھا. تو اس سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ شیعہ عقائد کے پیرو تھے. اس کے علاوہ ان کے کلیات میں حضرت علی کی منقبت میں 7 نظمیں ملتی ہیں. اس کے علاوہ عید مولود علی اور عید غدیر پر بھی اس کے کلیات میں بیشتر کلام ملتے ہیں. یہ تمام چیزیں اس کے شیعہ عقائد سے گہرا تعلق ہونے کا ثبوت دیتی ہیں. مثال کے طور پہ ان کا ایک شعر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ہے محمد قطب شاہ 12 امامہ کا غلام، ہے محمد قطب شاہ 12 امامہ کا غلام، میں جو عاجز اس عاجز داس تیرا، یا علی مجھ دستگیر. جیسے جیسے قلی قطب شاہ میں شیعہ عقائد کی محبت بڑھتی گئی، ویسے ہی اس کے اندر دکن میں سنی امراء و مشائخ اور عوام کی مخالفت میں بھی اضافہ ہو گیا. اس کا ذکر بارہا اس نے اپنے کلام میں کیا ہے اور ان کو خوارج، اور ان حضرات کو یعنی سنی امراء و مشائخ کو وہ خوارج کہہ کر پکارتا تھا اور انہیں ناپسند بھی کیا کرتا تھا اور ان سے چھٹکارا پانے کی تمنا بھی کی ہے. اور جیسا کہ اس کے شعر سے آپ کو ابھی جو مثال دوں گا اس سے ثابت ہو جائے گا کہ اس طرح کے، اور یہ ساری چیزیں تاریخ کی کتابوں میں آپ کو آسانی سے مل جائیں گی. اس معاملے میں وہ اپنے والد سے بالکل جدا نظریہ رکھتا تھا. ان کے والد چونکہ ان کا بھی تعلق شیعہ سے تھا، لیکن انہوں نے
ان کا नज़रिया थोड़ा अलग था। वो दूसरों को पूरी तरह से, दूसरे नज़रिया वालों को भी ज़्यादा उन पे रोक टोक नहीं किया करते थे और उनसे भी काम लिया करते थे और उनके हुकूमत में सब खुश थे। लेकिन यहाँ पे मोहम्मद कुली कुतुब शाह का नज़रिया थोड़ा अलग था। खवारिज, उन्हें खवारिज कहकर पुकारता है। तो देखिए, खुद मोहम्मद कुली कुतुब शाह का ये शेर है, खवारिज के अगन के पानी सो बुझागा, खवारिज के अगन के पानी सो बुझागा, बराहीम नमन मुझको सुख आराम देवेगा। इसके अलावा मोहम्मद कुली कुतुब शाह की जो अगली खसूसियत है जो उनके बारे में हम जान सकते हैं, ये है इसने तेलुगु में भी शायरी की। इसके अलावा इसके फारसी कलाम भी मिलते हैं जिससे इसकी कादिरुल कलामी का पता चलता है। कुली कुतुब शाह के हुलिये के बारे में हमें जिन दो अहम किताबों से पता चलता है उनमें शेख शरीफ अहमद गुजराती की मसनवी यूसुफ जुलेखा और दूसरी असदुल्ला वजही की कुतुब मुश्तरी है। असदुल्ला वजह की कुतुब मुश्तरी ये 1609 की है, 1018 हिजरी, 1609 ईस्वी। ये वो शख्स थे जो अकबर ने गुजरात में हमला किया था, उसके बाद से वो मोहम्मद कुली कुतुब दक्कन में इधर आ गए थे गोलकुंडा में, और यहाँ पे इन्होंने दो किताब निकाली थी। एक तो थी यूसुफ जुलेखा। इसके अलावा वो बुनियादी तौर पर इश्क आशिकी और ऐशो इशरत का दिलदादा था। इसकी शायरी का एक बड़ा हिस्सा लज्जतियत से भरा पड़ा है। शराब इसको बहुत ही पसंद थी। वो हुस्न का दिलदादा था, खाह वो हुस्न औरत का हो या फिर फन तामीर का। यही वजह है कि उसके यहाँ एक तरफ फन तामीर को तरक्की मिलती है तो दूसरी जानिब उसने हसीनाओं का एक महल भी तैयार करा लिया था। यहाँ पे जब आप उसके दौर में देखेंगे इमारतों में, तो किस तरह से इमारत बहुत सारे महल बनाए और बहुत सारे बागात लगाए, जिससे उस वक्त आने वाले वेस्टर्न और दूसरे लोगों ने भी इसकी तारीफ की है। और उस दौर में इस शहर को एक बेहतरीन और सबसे खूबसूरत शहरों में से एक शहर शुमार किया जाता था और इसकी हुकूमत एक मुस्तहकम हुकूमत के तौर पर जानी जाती थी। दूसरी तरफ इन्होंने, जैसे इनके शायरी में भी मिलता है 12 प्यारियां का हवाले से, और बहुत सारे महल मिलते हैं और इनके पास इस तरह के आयशो इशरत के लिए सारी चीज़ें मुहैया थी, जिनमें औरतों की भी फरावानी मिलती है। तारीख़ मोहम्मद कुतुब शाह 1608 में लिखी गई ये एक तारीख। बागमती का जिक्र इंशाए फैजी में मिलता है। ये वो तहरीरें हैं जो फैजी ने बुरहानपुर से अकबर को उस इलाके के हालात से बाखबर करने के लिए लिखी थी। इसमें फैजी कुली कुतुब शाह के बारे में लिखता है कि अहमद कुली शीअत में गर्क है। अहमद कुली, यहाँ पे मोहम्मद कुली के बारे में ही वो कह रहे हैं। जैसा कि बहुत सारी किताबों में इस पे तफसीली गुफ्तगू और हमारे जो मुहक्किक हैं उनकी दलील के बाद ये साबित हुआ है कि ये जो अहमद कुली है वो यहाँ पे मोहम्मद कुली के बारे में ही जिक्र किया गया है। तो अहमद कुली शियत में गर्क है और उसने एक जन फाहिशा को कोहना के नाम पर, जो उसकी माशूका कदीम है, भागनगर शहर का आबाद किया है। इसके अलावा इसके बारे में तारीख फरिश्ता, जो कि फरिश्ता है, उसने एक तारीख लिखी है गुलशन इब्राहिम, उसमें भी इसका जिक्र मिलता है। वो कहता है कि सुल्तान एक जन फाहिशा के जाल में बुरी तरह गिरफ्तार हो गया था। उसने हुक्म दिया कि वो दरबार में आए तो जरा भी दिगर उमरा के सामने एहसास कमतरी का शिकार ना हो। उस जमाने में गोलकुंडा की आबो हवा खराब हो गई थी, इसलिए मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने 4 करह के फासले पर एक नया शहर बसाया जो अपनी सफाई और हुस्न तामीर की बदौलत सारे हिंदुस्तान में बेमिसल था। उसने उसे इब्तिदा में भागनगर का नाम दिया, लेकिन बाद को उसे इस बात पर अफसोस हुआ और उसका नाम बदलकर हैदराबाद कर दिया। जब भागनगर का नाम तब्दील करके हैदराबाद किया गया तो बादशाह ने भागमती का नाम तब्दील करके हैदर महल रखकर अपनी महबूबा का नाम उससे जोड़ दिया।
اس کے علاوہ محمد قلی قطب شاہ کے حوالے سے جو دوسری باتیں ہیں وہ ہے کتب مشتری میں بھی یہاں پہ اس کے کردار اور اس کی زندگی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ملتی ہیں، لیکن ایسا کام یہ ایک داستان اور داستانی کہانی ہے اور اس کا حقیقت سے زیادہ تعلق نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس دور میں لکھی گئی تو اس کو مرکز میں رکھتے ہوئے یہ قصہ گڑھا گیا ہے۔ تو دیکھیے اس کو ملا وجھی نے کتب مشتری کو لکھا اور اسی کو مرکزی کردار بنایا، مگر اس قصے کی پوری کہانی خیالی ہے جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو ڈیٹیل میں بتایا۔ اس میں ابراہیم قطب شاہ اور قلی قطب شاہ حقیقی کردار ایک ہے اور ان کا نام آتا ہے، ابراہیم قطب شاہ کا بھی نام ہے اس میں اور قلی قطب شاہ کا بھی نام ہے، یہ ایک کردار کے طور پہ اس کہانی میں موجود ہے۔ یہ مثنوی 1609-10 کے قریب لکھی گئی، اس کی ہجری ہوتی ہے 1018 ہجری، تقریباً 2 سال بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ جب یہ لکھی گئی تو اس کے 2 سال کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ بادشاہ جب جوان ہوتا ہے تب اس وقت اس کو تب یہ کہانی اسٹارٹ ہوتی ہے۔ شہزادہ جوان ہونے کے بعد ایک دن خواب میں ایک پری کو دیکھتا ہے اور اس پر عاشق ہو جاتا ہے، پھر اس کی تلاش کے لیے ایک مصور عطارد کو بلایا جاتا ہے اور تصویر بنانے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بنگال کی شہزادی مشتری ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ قلی قطب شاہ کے عشق کی داستان کم سنی میں ہی ایک رقاصہ سے شروع ہو چکی تھی اور اس رقاصہ کا نام بھاگمتی تھا اور وہ چچلم کے رہنے والی تھی۔ یہ ایک حقیقت ہے، لیکن جو کہانی میں بتایا انہوں نے بنگال کی شہزادی بتایا، جبکہ یہ بھاگمتی ایک رقاصہ تھی، چچلم کی ایک رقاصہ۔ شاعری، محمد قلی قطب شاہ کی شاعری۔ مولوی عبدالحق کے مطابق محمد قلی قطب شاہ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر ہے۔ اس نے تقریباً 18 تخلص استعمال کیے ہیں۔ اردو ادب کی تاریخ میں ایسا دوسرا شاعر نہیں ملتا جس نے اتنے تخلص کا استعمال کیا ہو۔ ان تمام میں سب سے زیادہ جتنے تخلص اس نے استعمال کیے ہیں ان میں سب سے زیادہ استعمال معانی، قطب شاہ اور ترکمان کا ہوا ہے۔ اردو شاعری کے لیے معانی کا استعمال کیا، فارسی شاعری کے لیے قطب شاہ اور تلنگنی کے لیے ترکمان کا استعمال کیا ہے۔ اپنی شاعری میں جن شعراء کا ذکر کیا ہے ان میں دکنی، محمود اور فیروز بھی ہیں اور اس کے علاوہ فارسی کے بڑے شعراء حافظ، انوری، خاقانی، نظامی، عنصری اور ظہیر فارابی کا نام بھی اس کے ہاں ملتا ہے۔ دیگر علوم میں وہ اپنے بڑے بھائیوں سے کم ضرور تھا، لیکن فن شعر گوئی میں اس کا کوئی ثانی نہ تھا۔ اس فن کی گہرائی اور گہرائی دونوں سے واقف تھا، اسی وجہ سے اس کے ہاں اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ملتی ہیں اور اسی لیے اردو ادب میں اس کا نام ابھی تک زندہ ہے۔ فارسی میں اس نے حافظ، انوری اور خاقانی کا گہرا مطالعہ کیا ہے۔ اس سے اندازہ لگتا ہے کہ وہ اسے فن شعر گوئی سے کتنا گہرا تعلق تھا اور کتنا اسے یہ میدان پسند تھا۔ حافظ کے 50 غزلوں کا اس نے ترجمہ کیا اور اس پر اسے فخر بھی تھا، اسی لیے وہ ایک جگہ کہتا ہے کہ نہ لکھ سکے گا کنے شرح منج کتاباں کا، نہ لکھ سکے گا کنے شرح منج کتاباں کا، ہمارا علم ہے سب عالماں میں جم اعجاز۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں جو قلی قطب شاہ کے حوالے سے میں نے بیان کی۔ اس کے یہاں پہ ہم نے بیان کی کہ کس طرح سے اس کے والد اور ان سے پہلے کے بادشاہ تخت نشین ہوئے، کیا کیا صورتحال تھی، کس طرح سے محمد قلی قطب شاہ تخت پر بیٹھے، اس کے علاوہ کس طرح کی حکومت تھی جس میں انہیں شاعری اور دوسری چیزیں کرنے کا پورا موقع ملا، کس طرح کی شخصیت تھی اور کس طرح کن چیزوں میں ان کی دلچسپی تھی، یہ ساری چیزیں ہم نے آپ کو بتا دی۔ اس کے علاوہ ان کی جو سب سے ہم جن کے لیے یاد کرتے ہیں اردو شاعری کے لیے، وہ ساری خوبیاں بتائی اور فارسی کا بھی مطالعہ کیا۔ اردو میں بھی اردو جو دکنی ہے اس میں اس کے ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ تلنگنی میں بھی اس نے شاعری کی، کیونکہ اس کی ماں ایک ہندو تھی، بھاگیرتھی، جس سے
اور اس کے علاوہ اس کی جو محبوبہ تھی، جو سب سے مشہور محبوبہ بھاگمتی، وہ بھی ایک ہندو تھی، اور اس کے تعلق سے وہ تلنگانی لکھتا ہے، وہاں کی نیٹو لینگویج جو لوکل لینگویج تھی اس کو بھی جانتا ہے، فارسی سے بھی اس کا تعلق ہے، اور اس کے بعد دکنی، اردو دکنی سے بھی اسے بہت اچھی نالج تھی۔ تو آخر میں اس کے چند نمونے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ، اور ہر شعر میں اس کی ایک خوبی ہے، کس طرح الگ الگ انداز میں اس نے شاعری کی ہے اور اس کے زمانے کو یہ دکھاتی ہے۔ اس لیے یہ چنندہ اشعار آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ کہیں عیش و عشرت ملے گا، کہیں وہ نبی کے صدقے، اور کہیں علماء اور صوفیاء کرام کے بارے میں ذکر کرتا ہے، کہیں اپنے عیش و عشرت کے بارے میں، کوئی گاتی، کوئی الاپتی، کوئی ہستی، کوئی ناشتی، کوئی پیتی، کوئی پلاتی، کوئی سرخوش، کوئی مستان ہے۔ یہ یہاں پہ عیش و عشرت اور اپنے جو محبوبہ ہے ان کے بارے میں ذکر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیے، مدن مست، بدل مست، کجن مست، پری مست، ہوئی مست، پون مست، لگن مست، پری مست، ہر جگہ، یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کتنا عیش و عشرت کے ساتھ آرام سے، اور ہر چیز کی فراوانی تھی، چونکہ بادشاہ تھا اور اسے کوئی منع بھی نہیں کر سکتا تھا، اس وجہ سے ساری چیزیں اس کو مہیا تھی، اور ان چیزوں کا اثر، ان چیزوں کی جو بیان ہے وہ اس کے کلام میں ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک شعر ہے، صدقے نبی قطب شاہ یوں شعر بولے ہر دن، صدقے نبی قطب شاہ یوں شعر بولے ہر دن، دریا کو روز جوں ہے موجاب کا طلوع، کہ ہر دن میں یہ بہت سارے اشعار بولا کرتے تھے، بہت شاعری کیا کرتے تھے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ان کی عمر زیادہ نہیں رہی ہے، لگ بھگ 43 سال کی عمر تک ہی ان کی زندگی تھی، اور اس میں بھی 31 سال کا دور جو ہے وہ دور حکومت ہے۔ تو 31 سال میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے ان ساری چیزوں کے اشعار کیا ہوگا، کیونکہ اس دور میں ایک دیوان تیار کر لینا یہ ایک بڑی بات ہے۔ اس کے علاوہ ایک شعر ہے، نزاکت شعر کے فن میں خدا بخشا تو ہے تجھ کو، نزاکت شعر کے فن میں خدا بخشا تو ہے تجھ کو، معانی شعر تیرا ہے کہ یا ہے شعر خاکانی۔ اپنی تعریف کرتے ہوئے، جس طرح سے میر اپنی تعریف کرتے ہیں، غالب اپنی تعریف کرتے ہیں، اس طرح محمد قلی قطب شاہ نے بھی ایک جگہ اپنی اس طرح سے تعریف کی ہے، اور اپنی جو اس کے صلاحیت ہے اس کو خاکانی سے ملانے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں محمد قلی قطب شاہ کے حوالے سے۔ ہم نے آپ کو یہ ویڈیو آپ کے امتحان اور سوالات، جو امتحان میں آنے والے سوالات کے کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی گئی تھی، تاکہ اسی وجہ سے اس کو پوائنٹ میں زیادہ دیا گیا ہے کہ آپ اسے پوائنٹ وائز، اور میں نے بیچ بیچ میں کہانی کے طور پہ ان ساری چیزوں کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ سکے۔ اب اگر ہماری محنت آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ ضرور کریں کہ اچھا لگا تو بھی آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اگر ہماری محنت یا کچھ کمی رہی ہے تو اسے بھی آپ کمنٹ کے طور پہ ہمیں دے سکتے ہیں۔